नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान हसन जलाल। आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं तो मेरे अजीज़ और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। हम अब सब अच्छी तरह जान चुके हैं कि मरियम का बाप नवाज शरीफ बार बार लंदन भाग जाता है और इसी रस्म को कायम और दायम रखते हुए अब इसकी जो तहरीक है, इसकी जो जमात है, इलेक्शन से भागने की भरपूर कोशिश कर रही है। न जाने इनकी भागने वाली ये ख़ानदानी रस्म कब ख़त्म होगी। 3 दफ़ा का वज़ीर आज़म और 6 दफ़ा का वज़ीर आला रहने वाला अगर अपने मुल्क से इलाज नहीं करवा सकता तो उसे ज़मानत देने के बजाय इसको फांसी पर लटका देना चाहिए, क्योंकि ये वो शख्स है मेरे अजीज़ों, आप अच्छी तरह जानते हैं, बल्कि ये सारा ख़ानदान जिसने हमारे पाकिस्तान को कंगाल करके रखा हुआ है। अब आप ही बताइए कि 50 करोड़ लगाकर असेंबली में पहुंचने वाला शख्स, क्या वो आपका हमदर्द हो सकता है? ये एक इनके लिए बहुत बड़ा कारोबार है। पाकिस्तान ये कारोबार करने के लिए आते हैं और इसे लूट कर ये दोबारा लंदन पहुंच जाते हैं और वहाँ अपनी ज़िंदगी अय्याशी से गुजारते हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। ये दोनों ख़ानदान, जरदारी और शरीफ ख़ानदान, आपस में मिलकर हमारे पाकिस्तान को लूटते हैं। इसकी मिसाल यूँ है कि खैरपुर सिंध में चिड़िया घर पर बनाने के लिए 62 अरब रुपए इन्होंने ख़जाने से दिए और जब उसकी इंक्वायरी हुई तो वहाँ चिड़िया घर का नामो निशान नहीं था। तो यह है इनकी वारदातें मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाइयों। ये दोनों मिलकर हमारे पाकिस्तान को लूटते हैं और फिर नारा लगाते हैं, जी ये भुट्टो, लानत है इनकी ऐसी ज़िंदगी पर। सिंध के लोगों का इन्होंने जीना हराम कर रखा है मेरे पाकिस्तान। और इनकी सरपरस्ती कौन करती है? हमारी ये आर्मी, हमारी ये इस्टेब्लिशमेंट। पहले इन्होंने भुट्टो को मारा, उससे पहले इन्हें लियाकत अली को मारा था, आपको सब याद होना चाहिए। और फिर भुट्टो को इन्होंने खुद फांसी दिलवाई। इसके पीछे कौन है मेरे पाकिस्तानी? यही हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो पिछले 70 साल से हमारे पाकिस्तान को लूटते चले आए हैं। यहाँ कोई जमहूरियत वहूरियत नहीं है मेरे पाकिस्तानी। ये सेमी मार्शल है और इन्होंने हमेशा ही हमारी पाकिस्तानी कौम को दबाए रखा है, डरा धमका कर। अब देखो ना, ये इलेक्शन से किस तरह भागने की कोशिश कर रहे हैं। और ये जो चीफ जस्टिस हमारे काजी फायज़ ईसा ने हमारे आइन की धज्जियाँ उड़ा दी। ये कौन सी जमहूरियत है मेरे पाकिस्तानियों? एक शख्स को तो फांसी पर लटका देना चाहिए जिसने पाकिस्तान का आइन तोड़ा। ये आर्टिकल 6 का मुस्तहक है मेरे अजीज़ों। तो मैं इमरान खान से यही गुजारिश करूँगा कि आप जब भी इंशाल्लाह आप ज़रूर आएंगे, वज़ीर आज़म बने, तो आइन के तहत जिन लोगों ने भी हमारे आइन को तोड़ा है, जानबूझकर तोड़ा है, काजी फायज़ ईसा जैसे शख्स को। और यही एक वाहिद रास्ता है जनाब मोहतरम इमरान खान साहब इन चोरों से जान छुड़वाने का। हमारे इन्हीं फ़ौजियों ने सबसे पहले लियाकत अली को मरवाया, फिर भुट्टो को इन्होंने फांसी पर चढ़वाया और अब ये इमरान खान के पीछे पड़े हुए हैं। मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाइयों, अगर आप बाहर ना निकले तो ये इमरान खान को मरवाने में भी कामयाब हो जाएंगे। तो मेरी आपसे हमेशा यही गुजारिश रहती है कि आप बाहर निकलिए, वरना ये आपको ज़िंदा दरगोर कर देंगे। हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि पाकिस्तान की तारीख में नवाज शरीफ जैसा बड़ा डरपोक और बगैर सियासतदान आज तक नहीं आया। ये जब भी पाकिस्तान में आता है मेरे अज़ीज़ों, मुआहदे करके ही आता है और अब भी ये मुआहदा करके हमारी इस्टेब्लिशमेंट से ही पाकिस्तान में आया। लेकिन शायद ये इस दफ़ा गलती कर बैठा है और मुझे उम्मीद है कि जब भी इमरान खान बाहर आया या जब भी इलेक्शन हुए, इलेक्शन को हर मुमकिन ये कोशिश कर रहे हैं किसी न किसी तरीके से इलेक्शन को ये टाल मटोल में डालना चाहते हैं। लेकिन इन पर प्रेशर अब बहुत है कि हमारी 24 करोड़ आवाम इनके सामने खड़ी हो चुकी है और 2 करोड़ जो यंगस्टर हैं जिन्होंने अपने सर पर कफन बांध रखा है। इलेक्शन तो इनको करवाना ही होगा। तो मेरी आपसे यही गुजारिश है मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाइयों, ये हमेशा इनकी हिस्ट्री देख लीजिए, ये धांधली के बगैर आज तक कभी इलेक्शन नहीं जीते। अगर आपने मैक्सिमम 80% अगर आपने वोट डाल दिए तो फिर इनके लिए धांधली करना नामुमकिन होगा। तो आपको बढ़ चढ़ कर इस इलेक्शन में हिस्सा लेना होगा
اور میکسیمم زیادہ سے زیادہ آپ نے ووٹنگ کرنی ہے. اگر آپ نے 80% ووٹنگ کر دی تو پھر ان کے لیے دھاندلی کرنا ناممکن ہوگا. تو ہمارے لیے ایک بہترین موقع ہے. کوئی شخص ایسا نہ ہو جو اپنا ووٹ ضائع کرے. قاضی فائز عیسیٰ نے آئین کی دھجیاں اڑا دی ہیں اور دوبارہ پھر یہ فیصلہ دے کر عمران خان سے بلہ چھین لیا ہے. اس نے اپنی موت کو ماسی کہا ہے. دیکھ لینا ایک دن ایسا آئے گا، کوئی نہ کوئی ایسا جیادہ باہر نکلے گا اور اس کو فارغ کر دے گا. اس کو اس کے کی ضرور سزا دے گا. اسپیشلی یہ جو پختونخوا کے لوگ ہیں، پٹھان، وہ بڑے جذباتی ہو چکے ہیں اور اس سے اس قدر تنگ ہیں کہ نہ جانے کب کیا ہو جائے. قاضی فائز صاحب، یہ آپ عمران خان کی بغض میں اس قدر اندھے ہو چکے ہو اور ساتھ کن کا دے رہے ہو؟ یہی دنیا کے مشہور ترین چور، ڈاکو اور لٹیرے. ان کے ماتھے پر چوروں کی سٹیمپ لگ چکی ہے اور اب آپ بھی پیچھے نہیں رہے. آپ کے ماتھے پر بھی یہی مور لگ چکی ہے. اب بھی وقت ہے قاضی فائز صاحب ریزائن کر جیے، جس طرح آپ کے 2 ججز نے آلریڈی ریزائن کیا، کیونکہ آپ جیسے گندے، جھوٹے، مکار اور کرپٹ جج کے ساتھ وہ بیٹھنا بھی پسند نہیں کرتے تھے. یہ دونوں خاندان، زرداری اور شریف خاندان، آپس میں مل کر ہمارے پاکستان کو لوٹتے ہیں. اس کی مثال یوں ہے کہ خیرپور سندھ میں چڑیا گھر پر بنانے کے لیے 62 ارب روپے انہوں نے خزانے سے دیے، اور جب اس کی انکوائری ہوئی تو وہاں چڑیا گھر کا نام و نشان نہیں تھا. تو یہ ہے ان کی وارداتیں میرے پاکستانی بہنوں اور بھائیوں. یہ دونوں مل کر ہمارے پاکستان کو لوٹتے ہیں اور پھر نعرہ لگاتے ہیں، جی اے بھٹو، لعنت ہے ان کی ایسی زندگی پر. سندھ کے لوگوں کا انہوں نے جینا حرام کر رکھا ہے. اور ان کی سرپرستی کون کرتی ہے؟ ہماری یہ آرمی، ہماری یہ اسٹیبلشمنٹ. پہلے انہوں نے بھٹو کو مارا، اس سے پہلے نے لیاقت علی کو مارا تھا، آپ کو سب یاد ہونا چاہیے. اور پھر بھٹو کو انہوں نے خود پھانسی دلوائی. اس کے پیچھے کون ہے میرے پاکستانی؟ یہی ہماری اسٹیبلشمنٹ جو پچھلے 70 سال سے ہمارے پاکستان کو لوٹتے چلے آئے ہیں. یہاں کوئی جمہوریت نہیں ہے میرے پاکستانی. یہ سیمی مارشل لا ہے اور انہوں نے ہمیشہ ہی ہماری پاکستانی قوم کو دبائے رکھا ہے، ڈرا دھمکا کر. اب دیکھو نا یہ الیکشن سے کس طرح بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ جو چیف جسٹس ہمارے قاضی فائز عیسیٰ نے ہمارے آئین کی دھجیاں اڑا دی. یہ کون سی جمہوریت ہے میرے پاکستانیوں؟ ایک شخص کو تو پھانسی پر لٹکا دینا چاہیے جس نے پاکستان کا آئین توڑا. یہ آرٹیکل 6 کا مستحق ہے میرے عزیزوں. تو میں عمران خان سے یہی گزارش کروں گا کہ آپ جب بھی انشاءاللہ آپ ضرور آئیں گے، وزیر اعظم بنے، تو آئین کے تحت جن لوگوں نے بھی ہمارے آئین شکنی کی ہے، جن لوگوں نے بھی ہمارے آئین کو توڑا ہے، جان بوجھ کر توڑا ہے، قاضی فائز عیسیٰ شخص کو. اور یہی ایک واحد راستہ ہے جناب محترم عمران خان صاحب ان چوروں سے جان چھڑوانے کا. ہمارے انہی فوجیوں نے سب سے پہلے لیاقت علی کو مروایا، پھر بھٹو کو انہوں نے پھانسی پر چڑھوایا، اور اب یہ عمران خان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. میرے پاکستانی بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ باہر نہ نکلے تو یہ عمران خان کو مروانے میں بھی کامیاب ہو جائیں گے. تو میری آپ سے ہمیشہ یہی گزارش رہتی ہے کہ آپ باہر نکلیے، ورنہ یہ آپ کو زندہ درگور کر دیں گے. آپ کو باہر نکلنا ہی ہوگا. آخر میں ایک شعر حاضر خدمت ہے میرے پاکستانیوں. حیران کر گیا سبھی کو منصف کا فیصلہ، رند کو سزا نہ مل سکی، شاید قاضی نشے میں تھا. میرے اندازے کے مطابق اس نے یہ فیصلہ دے کر اپنی موت کو خود خریدا ہے. اسی کے ساتھ میرے پاکستانی بہنوں اور بھائیوں، اس قاضی فائز عیسیٰ کو چند جوتے مار کر میں آپ کی دعاؤں سے آپ سے جا چاہوں گا. عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. تھینک یو. اب بھی انصاف کے سینے میں سازش کی گولی لگتی ہے، قانون یہاں پہ بکتا ہے، قاضی کی بولی لگتی ہے. پھر دھندلے منظر ہٹتے ہیں، پھر دھندلے منظر ہٹتے ہیں، پھر شکل دکھائی دیتی ہے.
ہاتھوں میں پڑی سرمائے کی زنجیر دکھائی دیتی ہے. پھر منی ٹرین نہیں ملتی. ہاں منصف اتنا یاد رہے, ہاں منصف اتنا یاد رہے, ایک روز قیامت باقی ہے, یہ تیری عدالت ختم ہوئی, مولا کی عدالت باقی ہے. جب عدل کے قاتل قاضی بھی, جب عدل کے قاتل قاضی بھی مجرم کی صف میں آئیں گے اور غیظ و غضب کے کوڑوں سے آگے ہنکائے جائیں گے.